बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। जितना आप लोग प्यार करते हो, दुआएं देते हो, मोहब्बत से याद करते हो, मुझे आपको बताते हुए आज थोड़ा मुख्तलिफ फ़ील हो रहा है कि 3.5 बुज़ुर्गों ने मुझे डांटा। उनमें से एक साहब जिनकी उम्र कोई 60-62 साल है, ख़ातून की उम्र कोई 45 साल है, और जो दूसरे साहब हैं उन्होंने अपनी उम्र नहीं बताई, इसलिए मैंने उन्होंने ये कहा कि हमारी ज़िंदगी का हिस्सा हो, हमारे दिल में हो। हम आपसे बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं, इंस्पायर होते हैं वॉक करते हुए, खाना खाते हुए, चूँकि हमारी ज़िंदगी में और कोई बाकी नहीं है। एक साहबजादा था, वो अपनी बीवी को लेकर अलग हो गया हुआ। अब वो घर में अकेले हैं, चूँकि उनकी बहू उनको साथ रखना नहीं चाहती। उनकी बेटी अपने घर में है और वो भी ज़ाहिर अपनी बेटी घर नहीं रह सकते, तो अपनी उम्र के साथ ज़ाहिर अब सारे घर के छोटे मोटे काम उन्हें खुद करने पड़ते। खातून ने कहा कि मेरे बच्चे भी ब्याहे गए और मैं कभी किसी के यहाँ मिलने चली जाती हूँ, कभी किसी के यहाँ। अगर किसी को अंदाज़ा हो जाए कि मुझे उनके साथ रहना है तो उन्हें मुसीबत पड़ जाती है और उनके घर के अमन व सुकून को देखते हुए मैं वापस आ जाती हूँ। आई एम इन मिजरी। फिर उन्होंने जो असल, जिसे क्रक्स कहते हैं, क्रक्स ऑफ द टॉक, वो ये था कि आप क्यों नहीं इस मौजू पे बात करते। सैकड़ों नहीं है, हज़ारों नहीं है, शायद लाखों लोग हैं कि जो अपनी उम्र के किसी हिस्से में रिटायरमेंट के करीब या रिटायरमेंट के बाद बेवा हो गए या रंडवे हो गए, और कहीं ज़माने के खौफ से, कहीं अपनी औलाद के खौफ से। कोई औलाद ये नहीं सोचती कि माँ बाप अब इस उम्र में हैं तो इन्हें भी किसी लाइफ पार्टनर की ज़रूरत है। उन साहब ने बहुत अकल की बात की, मुझे तो बहुत पसंद आई। उसने कहा, मैंने अपने बेटे को एक दफ़ा समझाने की कोशिश की कि बेटा, मैं अगर कभी बीमार हो जाऊं तो 100 मेरा पाकी ना पाकी का मसला होगा, वज़ू का मसला, वॉशरूम जाने का मसला, कौन मुझे टेक केयर करेगा? क्या तुम करोगे? ना तुम कर सकते हो, ना तुम्हारी बीवी कर सकती है, तो क्या मैं अपनी बेटी से कहूँगा कि वो आके मेरा ख्याल रखे अगर मेरे साथ? तो उसके बेटे ने इतनी बात सुनने के बाद कहा, अब्बा जी तुसी भी ना एवं गल्लां करते रहंदे हो, कुछ नहीं होने लगा, बस ठीक है मैं। अच्छा, मुझे लगता है कि 2-3 चीज़ें ऐसी हैं जो शायद हमारी कहीं जो माइंडसेट के जो मेक है वहाँ का प्रॉब्लम है। बहुत से लोगों को जो सबसे बड़ा मसला है, बेटियों को और बेटों को, जो वो अपने माँ बाप को बेवा या रंडवा होने के बाद ब्याहने के बारे में रुकावट बनते हैं। ये जो इंसान है अंदर से, जो मर्जी बाहर से खूबसूरत हो, अंदर से कहीं मीननेस है, लालची और ग्रीडी। यानी उस खातून को जो आपके बाप के ज़ौजियत में आएगी बुढ़ापे में, कितना हुआ, बहुत ज़्यादा हुआ, तो शरीयत की रूह से 8वां हिस्सा देना पड़ेगा जायदाद में से या मालो असबाब में से। आप सोचें, आपने सारी उम्र उस बाबा जी को, उसका साया, उसकी मिठास, उसका रिज़्क खाया और आप अपने घरों में सेटल हो गए, पर लालच आपका अब भी नहीं जाता। अब भी आप सोचते हो कि बाबा जी फौत होंगे तो उनके सब प्लाट पे, घर पे, गाड़ी पे, जो जो चीज़ें हैं उन पे कब्ज़ा हो जाएगा। कहीं कोई और खातून, एक बेवा खातून जिसको आपके वालिद अपनी ज़ौजियत में लेंगे, आप सोचें उसकी बेवगियत का जो अरसा है वो ख़त्म हो जाएगा। एक बाइज़्ज़त तौर पे उसका बुढ़ापा गुजरेगा, बाइज़्ज़त तौर पे अपने मियाँ के साथ वो रहेगी, उसकी खिदमत भी करेगी, दोनों मोहब्बत से रहेंगे, आएंगे जाएंगे। इस पर बच्चों को जो प्रॉब्लम है, मुझे लगता है कि सबसे बड़ा एक तो ये लालच है, दूसरा ये कि आप जो दावे करते हैं, हम सारे ही दावों में झूठे हैं। हर दावा जो किया जाता है वो सच्चा तब होता है जब सबूत हो दिल से, अमल से। हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा करें और उनकी बात ना माने, उनके अमल को अपनी ज़िंदगी का महवर और मरकज़ ना बनाए। उन्होंने स्वाए हज़रत आयशा के जितनी शादियाँ उनकी हुई सब बेवा ख़वातीन से हुई, और उस अहद में जितने उनके असहाब थे उन्होंने भी आलमोस्ट अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यानी आंखें बंद करके पैरवी की। मैं तो एक सहाबी की हदीस पढ़ते हुए उनका जो कहना था उसको सुन के और पढ़ के बिल्कुल शशदर रह गया। उन्होंने फरमाया कि अगर मुझे इल्म हो कि क़यामत आने में एक दिन बाकी है या मेरी मौत का एक दिन बाद वाक़ई हो जाएगी, तब भी मैं बेनिकाह नहीं रहना चाहूँगा। आप सोचिए कि इस बात को ईमान की तकमील भी कहा गया। इंसान बहुत सारी चीज़ों को अपने नफ़ा और नुकसान के हवाले से देखता है। हम इस्लाम को भी ऐसे ही देखते हैं
جو ہمیں پسند آیا وہ رکھ لیا، جو نہ پسند آیا وراثت دینے والی ہوئی، کسی کو حق دینے والا ہوا، کسی کی آسانی دیکھنی ہوئی، وہاں ہم اس کو پرے کر دیتے ہیں۔ تو ایسے بیٹے اور بیٹیاں کہ جن کے لیے میں نے ان 3-4 لوگوں کا ذکر کیا، آپ سوچئے کتنے گھروں میں ایسی مائیں اور ایسے باپ بیٹھے ہیں کہ جن کے دل میں اللہ نے ان کو صحت اچھی دی ہوئی ہے، ان کے پاس ابھی لمبی 10-20 سال کی زندگی پڑی ہے، پر ان کا لائف پارٹنر نہیں ہے، اور اپنے بچوں کے شر سے، بچوں کے خوف سے، یا کہیں کہیں ان کی بدتمیزی کے ڈر سے کہ وہ بدتمیزی نہ کریں، یہ ماں باپ ایک قدم آگے بڑھ کے اپنے لیے موجود ان خوشیوں کو اور ان سکھوں کو ٹچ نہیں کر سکتے، دیکھ نہیں سکتے جو رب نے ان کے لیے رکھا ہوا ہوتا ہے۔ تو اس معاملے میں ضرور تھوڑا آؤٹ آف دا باکس چیزوں کو سوچنا چاہیے۔ اچھا، ایسے تمام لوگوں کے لیے ہم نے سوچا ہے پہلے قدم پہ کہ 23 مارچ تک جتنے لوگ پہلی، دوسری، تیسری شادی کے لیے میچ مبارک میں اپنے آپ کو رجسٹرڈ کرائیں گے، ہم ایک لمحے بھر میں ان سب کی جو رجسٹریشن فیس ہے اس کو 50% اپنی طرف سے گفٹ کر دیں گے۔ یعنی یہ 8000 ہے تو ہماری طرف سے، ہماری ٹیم کی طرف سے 50% 4000 ہر اس لڑکے اور آدمی کے لیے ہماری طرف سے تحفہ، تاکہ ان کا ایمان کی تکمیل ہو۔ ہمارے پاس میرا خیال پاکستان میں سب سے زیادہ خوبصورت، ریزنیبل، اچھے خاندانوں کے اور بہت ہی عمدہ بچیوں کے رشتے، ہر عمر کی بچیاں ہیں، جس کے وقت میں یہ رشتے ہوں، پورے یقین کے ساتھ اور پورے حسن نیت کے ساتھ آئیے ہماری ٹیم سے رابطہ کیجئے۔ میں نے ان سے بالکل گزارش کی ہے، یہ تو میں نے ہمبل گزارش کی ہے، دیکھیں بات سنیں، پیسے آتے کس کو برے لگتے، پر میں نے ان سے کہا کہ جب ایک بات پہ انہوں نے بات اچھی کہی، ہم نے سنی اور ہم نے مان لی، تو پھر ہم ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کرتے ہیں۔ اور یہ فیسیلیٹیشن لڑکیوں کے لیے نہیں ہے، لڑکوں کے لیے ہے، تاکہ یا آدمیوں کے لیے جو دوسری شادی، ایون ہم نے کہا اوکے پہلی شادی کے لیے بھی ٹھیک ہے، دوسری، تیسری، جو جس کیٹیگری میں فال کریں گے 23 مارچ تک، اس کے بعد پھر واپس ہم اپنے جو پرانا پیکیج ہے اسی پہ چلا جائے گا، اور جو شادی کی فیس ہے وہ تو بحال دینی پڑے گی، لیکن ہم جو رجسٹریشن کی فیس ہے یہ ہماری طرف سے ایک لحاظ سے تحفہ ہو جائے گا۔ اچھا خواتین حضرات، آپ نے کبھی غور کیا، ہم عام طور پہ یہ سوچتے ہیں کہ بڑھاپا سب پہ آنا، ہم پہ تو نہیں آنا، ہم نے تو ساری عمر جوانی رہنا ہے، نہ جلد ڈھلکے گی، نہ عمر بڑھے گی، نہ ریٹائر ہوں گے، اور اسی طرح جوانی میں اور جوانی کے مزے لیتے گزر جائے گی۔ پر یہ زندگی ہے، یہ بڑی ظالم ہے، یہ سب پہ آتی ہے، اور وقت کے ساتھ ایسے آتی ہے کہ پھر آپ کی آنکھیں، آپ کا دل، آپ کے حواس، آپ کے جسم کے حصے، اعضاء سب مزمحل ہوتے ہیں۔ 60 سال کے بعد تو گورنمنٹ بھی ریٹائر کر دیتی ہے، پرائیویٹ سیکٹر میں شاید تھوڑے اور 4-5 سال مل جاتے ہیں۔ اگر آپ اس دوران بیوہ خواتین سے شادی کرتے ہو، یا ان خواتین کے جن کے میاں نہیں ہوتے، اور اپنے بچوں کے ساتھ یا اپنے خاندانوں میں مزری کے ساتھ گزارا کر رہے ہوتے، تو اگر آپ ان کو اپنی زندگی میں لے لیتے ہو، تو یاد رکھیے گا نہ صرف اس کا ایک بیوہ خاتون کو تحفظ دینے کا اجر ہے، بلکہ یوں سوچئے کہ جو ایک سہولت آپ کے لیے اللہ نے پیدا کی پینشن کی، وہ بھی آپ کے فوت ہونے کے بعد اس کو یا اس کے بچوں کو، ظاہر اس عمر میں آپ اپنے بچے نہیں چاہو گے، پر بھی پریکٹیکل کچھ چیزوں کو اس اینگل سے بھی دیکھنا چاہیے کہ اس کا کل کائنات کے باقی لوگوں کو بھی تو فائدہ ہونا چاہیے۔ یہ فائدہ آپ کے لیے آسانی ہوگا، یہ فائدہ آپ کے لیے آسودگی ہوگا، یہ فائدہ آپ کے لیے راحت ہوگا، یہ فائدہ آپ کے لیے محبت ہوگا، یہ فائدہ آپ کے لیے کیئر ہوگا، اور یہ فائدہ آپ کی زندگی کو یوں سمجھے ایک دفعہ سے پھر بہت سالوں کے لیے بہت عمدگی کے ساتھ زندگی کے موٹر وے پہ دوڑنے، بھاگنے، خوش ہونے، مسکرانے، اور اپنی زندگی کو نئے سرے سے اجالنے کا بھی، اور یوں سمجھے اس کے مزے لینے کا بھی موقع ملے گا۔ یہ زندگی اللہ نے دکھوں سے بھر کے نہیں رکھی، یہ زندگی ہمارے لیے ہمیشہ کو تلخیوں کے لیے نہیں ہے، کچھ وقت ایسا بھی ہونا چاہیے جس میں آپ دوسروں کا بھلا کریں، اور پھر اپنے روح اور جسم دونوں کے لیے آسودگی کا انعام آپ کو ملے۔ کر کے دیکھیے جو کر سکتے ہیں۔ اچھا، جو آسودہ ہیں اپنے گھروں میں، وہ پنگا لینے کی کوشش نہ کریں، جن کی بیویاں ڈاڈی اور تگڑی ہیں تو وہ اس طرح کا کوئی ایڈونچر مت کریں کہ بعد میں پھر وہ بیویاں مجھ تک پہنچ جائیں کہ سر آپ نے ہی ان کو انگیخت کیا۔ میں نے انگیخت کرنے کے لیے بالکل کلیئرٹی کے ساتھ کہا۔ سلامت رہیے، آباد رہیے، اور دوسروں کی زندگیوں کو آباد اور شاد کرتے رہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔